अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है, ए ईमान वालो, तुम अपने सदक़ों को मन और अज़ा से बर्बाद मत किया करो। सबसे पहली बात इस आयत में ये है कि सदका देने की बहुत फ़जीलत आई है। सदका देना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोमिन की जान और माल को जन्नत के एवज़ ख़रीद रखा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े की बहुत फ़जीलत बताई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, सदका दिया करो अगरचे वो आधा खजूर ही क्यों ना हो, इस वास्ते कि सदका फ़कीर को ज़िंदा रखता है और गुनाहों को यूँ ख़त्म कर देता है जैसे पानी आग को ख़त्म कर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े की फ़जीलत में फ़रमाया कि सदका दिया करो अगरचे आधी खजूर क्यों ना हो, और अगर तुम्हें सदका देने के लिए आधी खजूर मैसर ना हो तो मीठी ही बात कह दिया करो। मीठी बात कहना या सही कौल कहना ये भी सदक़े में शामिल होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो मुसलमान अपने हलाल माल में से सदका देता है तो अल्लाह ताला उसको ऐसे परवरिश करता है जैसे कि तुम अपने चौपाए जानवरों को परवरिश करते हो। यहाँ तक कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको इतना बढ़ाता है कि चंद खजूरों का सवाब वो उहद पहाड़ के बराबर हो जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान को कपड़ा पहनाता है तो जब तक उसके बदन पे कपड़ा रहेगा, कपड़ा पहनाने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हिफाजत में रहेगा। सदका शर के दरवाज़ों में से 70 दरवाज़ों को बंद करता है। क़यामत के दिन हर आदमी अपने सदक़े के साए में होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे बेहतरीन सदका कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन सदका वो है जो तंदुरुस्ती की हालत में दिया जाए, और उस हालत में दिया जाए जब इंसान को ख़ुद उसकी ज़रूरत हो। हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को नसीहत की कि बेटा, जब तुमसे कोई गुनाह सरज़द हो जाया करे तो तुम फ़ौरन सदका दिया करो। सदका अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गुस्से को ऐसे ठंडा करता है जैसे कि आग पर पानी डाल दिया जाए तो आग ठंडी हो जाती है। ये तो सदक़े की फ़जीलत थी। बहैसियत मुसलमान हम लोग सदका देते भी हैं। बहुत से मुसलमान अपने गरीब मिस्कीन भाइयों को सदका देते हैं, अपने गरीब और मिस्कीन रिश्तेदारों को सदका देते हैं। लेकिन इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो नसीहत की है वो कुछ और है। वो नसीहत ये है कि ए मुसलमानों की जमात या ए ईमान वालों की जमात, तुम अपने सदक़ात को मन और अज़ा से ख़राब मत किया करो, बर्बाद ना किया करो। मतलब ये है, आप जो सदका देते हैं और वो इस नियत से देते हैं कि आखिरत में आपके काम आएगा, लेकिन अगर आपसे कोई ऐसी गलती सरज़द हो जाए जिसकी वजह से आपका सदका बर्बाद हो जाए, तो उन आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन दो गलतियों की निशानदही की है जिसकी वजह से किसी भी मोमिन का सदका बर्बाद हो जाता है। वो दो आदतें या वो दो खसलतें जो इंसान के अमाल को रायगा कर देती हैं। बहुत ही गौर करने की बात है और बहुत ही डरने का मुकाम है। एक तो ये होता है कि इंसान को नेकी की तौफ़ीक़ ना हो, और अगर कभी वो नेकी कर ले तो कुछ आमाल उससे ऐसे सरज़द होते हैं जिससे कि उसकी नेकी ज़ाय हो जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत में मुसलमानों को नसीहत की है कि ए मुसलमानों की जमात, तुम मन और अज़ा से परहेज़ किया करो, क्योंकि मन और अज़ा की वजह से तुम्हारे तमाम सदक़ात बर्बाद हो जाते हैं। अब इस आयत के ज़ेर बहस हमें इस पे गौर करना है कि मन क्या है और अज़ा क्या है। मन का मतलब होता है एहसान जताना, यानी आपने जिसको सदका दिया है, अगर आप सदका देने के बाद उस पर एहसान जताते हैं तो आपका सदका बातिल हो जाएगा। और अज़ा का मतलब होता है तकलीफ़ पहुँचाना। अगर आपने जिसको सदका दिया है किसी वक्त किसी वजूहात की बिना पर अगर आपने उसको ज़ुबानी या उसके अलावा हाथ से कोई तकलीफ़ पहुँचा दी तो आपका सदका बातिल हो जाएगा। ये आयत बहुत ही डरने वाली है कि इंसान से जाने अनजाने में
ایسے کلمات نکل جاتے ہیں جس سے کہ ہمارے جو غریب بھائی ہیں جن کی ہم مدد کرتے رہتے ہیں ان کی دل شکنی ہوتی ہے، اور جب ان کی دل شکنی ہوتی ہے تو ہمارے صدقات باطل ہو جاتے ہیں۔ یا اسی طرح سے ہمارے گھروں میں جو ملازم ہیں وقتاً فوقتاً ہم ان کی مالی امداد کرتے رہتے ہیں، لیکن کسی وقت اگر ہم نے ان پر کوئی احسان جتا دیا یا ان پر کوئی طعن و تشنیع کر دی جس سے ان کے دل میں کوئی اذیت پہنچی تو ہمارے صدقات باطل ہو جائیں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر مومنوں کو نصیحت کی ہے، تم صدقہ تو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کرتے ہو، لیکن ان صدقوں کو ضائع مت کیا کرو۔ علماء حضرات من کی تفسیر یہ بتاتے ہیں کہ صدقہ دینے کے بعد خود اس انسان سے جس کو آپ نے صدقہ دیا اس کا تذکرہ کریں، اور اذا کی تفسیر یہ ہے کہ آپ نے جس کو صدقہ دیا اس کا تذکرہ دوسروں سے کریں۔ تو یہ من اذا میں شامل ہوتا ہے۔ صدقہ صرف اللہ کی رضا کے واسطے دینا چاہیے۔ امہات المومنین کا یہ حال تھا، وہ صدقہ لے کر اپنی لونڈی کو، اپنی باندھی کو کسی غریب کے ہاں یا کسی مجبور کے ہاں یا کسی مسکین کے پاس بھیجتی تھیں، اور یہ تاکید کر دیتی تھیں کہ تم صدقہ دے کر واپس آ جانا، اس کی کوئی بات نہ سننا، نہ اس کی دعا سننا۔ کبھی ایسا ہو کہ صدقے کے عوض میں وہ آدمی یا وہ عورت دعا دے اور اس دعا کی وجہ سے ہمارا صدقہ باطل ہو جائے، کیونکہ ہم اس صدقے کا اجر اس دنیا میں نہیں چاہتے ہیں، آخرت میں چاہتے ہیں، تو وہ جس کو صدقہ دیتے تھے اس کی دعا تک سننا پسند نہیں کرتے تھے۔ علماء کرام نے من کی تشریح کی ہے کہ من کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ نے کسی کو صدقہ دیا ہے تو اس صدقے کے عوض میں آپ اس سے کوئی کام کرائیں، یہ من ہے، اور اذا یہ ہے کہ آپ اس کو طعنہ دیں۔ علماء کرام نے اس کی تشریح بیان کی ہے کہ من یہ ہے کہ آپ اپنی بڑائی صدقہ دینے کی وجہ سے اس غریب آدمی پہ ظاہر کریں، اور اذا یہ ہے کہ آپ اس کے سوال کی وجہ سے اس کو جھڑکیں۔ بہت ہی ڈرنے کا مقام ہے اور اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کا مقام ہے۔ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں جو نوکر چاکر کام کرتے ہیں ہم ان کی مالی امداد تو بہت کرتے ہیں، لیکن اس مالی امداد کے عوض ہم ان سے کام بھی بہت لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ اکثر و بیشتر ان پر ڈانٹ ڈپٹ بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے صدقات باطل ہو جاتے ہیں۔ اسلام میں یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ کا خوف اور اللہ کی رضامندی ہر جذبے کے اوپر آپ پر غالب آنا چاہیے۔ اللہ کا خوف آپ کے اندر اتنا ہونا چاہیے کہ جو لوگ آپ کے نیچے ہیں یا آپ کے انڈر میں کام کر رہے ہیں تو ان سے بہت ہی مہذب گفتگو کریں، اور ان سے اونچی آواز میں بات کرنا یا ان کو ڈانٹنا اس بات سے پرہیز کریں، کیونکہ اس سے نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ اور اللہ کی رضامندی کی تلاش یہ آپ کے اندر اتنی غالب ہو کہ آپ جس کو صدقہ دیں تو اس کا احسان اپنے اوپر سمجھیں، نہ کہ یہ سوچیں کہ ہم اس پر احسان کر رہے ہیں۔ اس کا احسان ہمارے پر یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم نے اللہ کا حق ادا کیا اور اپنے مال کو پاک صاف کیا، اور اس کے ذریعے سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں بڑا مقام حاصل کریں گے۔ کسی مجبور اور محتاج انسان کو نظر حقارت سے دیکھنا یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے اور انسان کی نیکیوں کو ضائع کرنے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا لا يدخل الجنت منان ولا خب ولا بخیل، جنت میں احسان کر کے جتانے والا اور بخل و کنجوسی کرنے والا اور دھوکہ بازی کرنے والا داخل نہیں ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ جنت میں چند شخص داخل نہیں ہوں گے، ایک احسان کر کے جتانے والا، دوسرا والدین کی نافرمانی کرنے والا، اور تیسرا وہ شخص جو ہمیشہ شراب پیتا ہو۔ قرآن مومن کے اندر چند اوصاف اور چند صفتیں پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اس میں سب سے بڑی صفت یہ ہے کہ مومن اپنے ہر عمل اور ہر کوشش کے بدلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضامندی چاہے، اور صرف اللہ سے چاہے، کسی اور سے نہ چاہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پہ نصیحت فرمائی ہے، مومنوں تم اپنے صدقے کی حفاظت کرو اور اپنے صدقوں کو من و ادا سے برباد نہ کرو۔ لہٰذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اچھے اوصاف پیدا کرے اور ہمیں اپنے صدقات کی حفاظت کرنے والا بنائے۔ ما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔